बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत आम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर, बल्कि यूं कहिए कि अनहोनी हो गई है। यमन के हौसियों ने शाम पर कब्जा करने वाले जो अल जुलानी है उनकी हमायत का ऐलान कर दिया, लेकिन किस शर्त पर, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, ईरान ने हिजबुल्लाह को हथियारों का बहुत बड़ा जखीरा पहुंचाकर इसराइल को चैलेंज कर दिया है कि रास्ता रोक सकते हो तो रोक लो, हम हिजबुल्लाह को हथियारों की फराहमी कम नहीं होने देंगे और ना ही हमास को। नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आप अंदाज़ा लगाइए कि आप कम अज़ कम ये कभी सोच भी नहीं सकते कि जो इस वक्त ईरान के हमारे याफ्ता ममालिक हैं, ख़ास तौर पे लेबनान है, या लेबनान की हिजबुल्लाह है, या फिर इंसारुल्लाह यमन है, या फिर इराक की इस्लामिक रेजिस्टेंस है, उनकी जानिब से इस मौजूदा जो तुर्की और इसराइल के ताउन से इक़्तिदार में आई है जमात, इसकी हमायत की जाए, क्योंकि ये दाइश और उसके बाद अलकायदा की जदीद तरीन शक्ल तहरीरुल शाम है। तो इन्होंने नाज़रीन बावजूद इसके कि इन्होंने सारी कमिटमेंट्स की, सारा कुछ मामला तय करने के बाद ये इक़्तिदार में आए। अब देखें कि 10 किलोमीटर का फासला है सिर्फ, जहाँ पे इसराइल जो है वो अपने टैंक लेके खड़ा है और आगे एडवांसमेंट कर रहा है। और मे बी कि जब तक ये वीडियो आप तक पहुँच रही हो और आप ये वीडियो देख रहे हो तो उस वक्त तक हो सकता है कि वो दमिश्क में पहुँच चुके हों। तो नाज़रीन, दमिश्क के ऊपर इसराइल जो है वो कब्जा करने जा रहे हैं। बदतरीन तारीख की जो बमबारी है वो वहाँ पे कर रहे हैं। नाज़रीन, अभी थोड़ी देर पहले जो खबर आई है मेरे पास, वो ये है नाज़रीन कि स्वीडा शहर जो है वहाँ पे शामी फ़ौज के हथियारों का जो ज़ख़ीरा है उसको तबाह कर दिया गया। बहुत बड़ा हथियारों का ज़ख़ीरा था, उसको मुकम्मल तौर पे तबाह कर दिया गया है। वो चाह रहे हैं कि इसराइल ने कहा जी कि हम ये चाहते हैं कि किसी भी जो आने वाली यहाँ पे हुकूमत है, जो कोई भी यहाँ पे हुकूमत आती है, तो उसके हाथ कोई कुछ भी ना लगे। जो यहाँ पे मौजूद हो उनके पास ना तो एयर डिफेंस हो, ना उनके पास एयर सपोर्ट हो, ना उनके पास बम्बार तैयार हो, लिहाजा वो बिल्कुल खामोशी के साथ इसराइल के खिलाफ कोई कार्रवाई ना कर सके। तो इसलिए हमारी जानिब से ये अटैक्स किए जाने। अब नाज़रीन, यमन आपको पता है कि इस वक्त पूरी ताकत के साथ इसराइल और उसके हमातियों के ऊपर हमले कर रहा है। अमेरिका को आपको पता है कि वो सरप्राइज़ दे चुका है। तो अब इस तमाम सूरत हाल के अंदर नाज़रीन ने एक बड़ा बयान जो है वो यमन की जानिब से दिया गया है। यमन की जो हौसियों की सरबराह हैं, उन्होंने सैयद अब्दुल मालिक अल हौसी, उन्होंने कहा है कि अगर तहरीरुल शाम बकौल इनके कि ये तो मतलब मुजाहिदीन की जमात है, उन्होंने कहा कि अगर आप शाम के ऊपर हमला करते हैं ना, इसके ऊपर इसराइल के ऊपर हमला करते हैं ना, तो सबसे पहले तहरीरुल शाम की जो हमायत है वो यमन करेगा। यमन के हौसियों ने कहा कि हम तुम्हारे साथ खड़े होंगे, तुम अटैक करके देखो, सिर्फ अटैक करो तुम, हम देखो हम तुम्हें किस तरह सपोर्ट करते हैं। तो नाज़रीन, बशार अल असद की हुकूमत जो है वो क्या थी, व्हाटएवर उसके क्या किरदार थे, क्या करतूत थे, उससे कोई कंसर्न नहीं है हमें। हमें ये था कि वो जो फ़लस्तीन काज़ है उसको सपोर्ट करे, इसराइल के खिलाफ खड़ा। अब रही बात है कि तहरीरुल शाम अगर ये कदम उठाती है तो मैं कहता हूँ कि हम उन्हें सैल्यूट पेश करेंगे, हम उनके साथ खड़े होंगे। आप फ़लस्तीन काज़ के लिए आगे बढ़ें, आप इस वक्त जो है वो सही तौर पे अपने आप को साबित करें, आपके पास तारीख में हीरो बनने का मौका है। आप जाएँ और इसराइल के ऊपर अटैक करें, गोलान की पहाड़ियाँ वापस लें। इसराइल जैसे जैसे घुसता आ रहा है, सारे के सारे इसराइल की जो टैंक्स हैं और फ़ौजें हैं जो इस वक्त दमिश्क के अंदर पहुँचने वाली हैं, उनको घेर के मार डालें, ख़त्म कर दें। तो आप को देखें पूरी उम्मत मुसलमान कैसे हीरो मानती है। तो नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि ऐसा होगा नहीं, ऐसा पॉसिबल नहीं है। यमन ने जो इन्हें चैलेंज किया है वो इन्हें बताया है कि हम किस काज के लिए काम कर रहे हैं। किसी शिया और सुन्नी के लिए काज के लिए काम नहीं हो रहा। फलस्तीन कौन है? अहले सुन्नत वल जमात से ताल्लुक है उनका, और पूरी जो शिया स्टेट्स हैं वो उसकी हिफाजत के लिए खड़ी हुई हैं। अब नाज़रीन, यहाँ पे एक गवर्नमेंट का टाउट है, पाकिस्तान टेलीविजन पे बैठ के प्रोग्राम करता है, और नाज़रीन उसने आज एक बड़ा अजीबो-गरीब, मैं देखता हूँ कि लोगों की सोच कितनी सतही है, इनको पता ही नहीं हकायक का, और टेलीविजन चैनल्स पे बैठ के अजीब-अजीब किस्म की फजूलियात जो है वो बोल रहे होते हैं, और ग्राउंड फैक्ट का इन्हें रत्ती बराबर पता नहीं होता, और जाके वहाँ पे तबसरा निगार बने होते हैं कि जी हम बड़ा तबसरा कर रहे हैं। नाज़रीन, उसने पता क्या कहा है, और वो उसने कहा है जी कि
جو وہاں پہ گورنمنٹ آئی ہے نا، مطلب مسعود پزیشیان جی کی جو گورنمنٹ ہے، سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنہ ای نے کہا جی کہ 10,000 فوجی شام میں بھیجے، تو اس نے کہا 10,000 کیا، میں تو 1,000 بندہ بھی نہیں بھیجوں گا. تو وہ جناب اکڑ کے آگے سے، یار کوئی عقل کا علاج کرواؤ. ٹھیک ہے، میں اب اس کا نام ہی نہیں لینا پسند کرتا، عجیب سا مطلب عجیب سا ہی بندہ ہے، مجھے دیکھ کے اس کو عجیب سی الجھن ہوتی ہے. تو وہ بندہ کیا کر رہا ہے اب، کر کیا رہا ہے جی کہ وہ کہہ رہے جی کہ وہ تو انہوں نے ان کو منع کر دیا ہے کہ جس طرح کی ناظرین اس کی جانب سے کیا جا رہا ہے جی کہ مسعود پزیشیان گورنمنٹ ہے، انہوں نے کہا جی ہم ایک بندہ بھی نہیں بھیجیں گے وہاں پہ، تو اس وجہ سے وہ جناب سپریم لیڈر آرام سے بیٹھ گئے، اس لیے شام میں مدد نہیں کی. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ جو بھی فیصلے ہوتے ہیں نا وہ صدر ڈیسیجن نہیں کرتا، خاص طور پہ جو اس طرح کے ڈیسیجنز ہوتے ہیں نا وہ صدر کے نہیں ہوتے، وہ فیصلے سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنہ ای نے کرنے ہوتے ہیں. کہیں پہ بھی یہ بات ایران کے حوالے سے آپ ایک تو قانون سازی جو بھی ہوتی ہے وہ پوری پارلیمنٹ نے کرنی، کوئی ایک صدر اس کا ڈیسیجن نہیں کر سکتا، اور پارلیمنٹ کے بعد جو حتمی فیصلہ ہے وہ سپریم لیڈر کا ہوتا ہے. تو یہ جتنی بھی اس طرح کی چیزیں آج ناظرین، جو ایران کی قومی سلامتی ہے، اس کی قومی سلامتی کمیٹی کے ایک رکن ہے، قومی سلامتی کمیشن کے رکن ہے، انہوں نے کہا کہ شام سے نکلنا جو ہے وہ ہمارا درست فیصلہ تھا. رہی بات یہ کہ شام میں واپس جانا، تو انہوں نے کہا شام میں واپس جانا ہمارے لیے کوئی پرابلم نہیں ہے، ہم اس سے کئی گنا زیادہ طاقت کے ساتھ شام میں واپس جا سکتے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم نے $30 ارب کے ساتھ جو امریکہ، اسرائیل اور یورپ ہے اس کے کم و بیش، انہوں نے کہا جی کہ ہم نے $5 ٹریلین جو ہیں ان کی سرمایہ کاری ہم نے تباہ کی ہے، $5 ٹریلین، $30 ارب کی اپنی طاقت سے. اور انہوں نے کہا کہ اس وقت انہوں نے اپنا ایک نیا کارڈ کھیل لیا انہوں نے کارڈ، تو اب وہ ہمارے کارڈ کا انتظار کرے، اب ہم نیا کارڈ کھیلیں گے، اور اس کارڈ سے اسے جو سرپرائز ملے گا اس کے بارے میں وہ سوچ بھی نہیں سکتے. ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو امام خمینی ہے ان کا ایک جو ان کی ایک آپ جو کہہ رہی اسرائیل کے بارے میں انہوں نے بات کی تھی، جب لبنان کے اوپر انہوں نے اٹیک کیا تھا، تو انہوں نے کہا تھا کہ اب لبنان کی باری ہے، تو خدا نہ خواستہ اسرائیل جو ہے نا یہ ایک تو صبر نہیں کر سکتا، یہ رک نہیں سکتا کسی جگہ پہ. انہوں نے کہا کہ ابھی باری ہے لبنان کی، اس کے بعد شام، اور اس کے بعد یہ عراق کی طرف جائے گا. تو یہ ناظرین اب وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو بتایا کہ درست ثابت ہوتی جا رہی ہیں چیزیں. اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور بڑی خبر ہے، اور وہ ہے حزب اللہ کے حوالے سے. ناظرین آپ کو پتا ہے کہ شام والا راستہ بند ہونے سے لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ حزب اللہ کو ہتھیاروں کی فراہمی، ان کو لاجسٹک سپورٹ جو ہے وہ کم ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی، اور اسرائیل بھی یہ سوچ رہا تھا کہ ہم جو ہے وہ حزب اللہ کو ختم کر دیں گے، ہم تباہ کر دیں گے. انہوں نے کہا کہ ہم اسے لبنان سے بھی کٹ کر دیں گے اور اسے ہم شام سے بھی کٹ کر دیں گے. تو اب ایران کرے گا کیا؟ تو ناظرین ہتھیاروں کا ایک بہت بڑا ذخیرہ ایران نے پہنچا دیا ہے، ہتھیاروں کے بڑے ذخیرے کو انہوں نے حزب اللہ کے پاس پہنچا دیا، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ تو کچھ بھی نہیں، ہم نے تو اس کے بھی اور الٹرنیٹ جو راستے ہیں، الٹرنیٹ جو ویز ہیں، اس کے ذریعے ہم ان کو ہتھیار پہنچانا تو بند نہیں کریں گے، وہ ہمارا سلسلہ جاری رہے گا. تم سے جو ہو سکتا ہے جس کے اندر راستے بند کرنے ہیں کر کے دیکھ لو. صرف شام کے اوپر ہم ریلائی نہیں کرتے، ہمارے پاس اس سے پہلے بھی ارینجمنٹس ہے، اور اب بھی ہمارے مزید اس کے علاوہ بھی ہمارے پاس الٹرنیٹ سینیریوز ہیں، ہتھیار پہنچانا کوئی پرابلم نہیں ہے، سپورٹ جاری رہے گی. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.